जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। आज हम बात करेंगे जो 25 मार्च को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 में से 6 जजेस ने जो ख़त लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, और जो मुदाखलत की बातें की गई थी कि खुफिया एजेंसियों की जानिब से या कुछ अफराद की जानिब से अदालती कार्रवाई में उनके फैसलों में मुदाखलत की जाती है। उस हवाले से आज भी एक अहम तरीन समाअत हुई है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में बेंच ने समाअत की है, और आज हम इसकी बात करेंगे कि जस्टिस अतहर मिनल्ला के अहम रिमार्क सामने आए हैं, जस्टिस काजी फायद ईसा के रिमार्क सामने आए हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुल्क के मायनात कोर्ट रिपोर्टर और जुडिशल उमूर के ऊपर काफ़ी उन्हें महारत हासिल है और काफ़ी मारूफ जर्नलिस्ट हैं हसनात मलिक साहब। उनसे जानते हैं कि आज हुआ क्या है। मलिक साहब, काफ़ी समातें हो चुकी हैं, पहले तो इस हद के जो पस मंज़र में चीज़ें बताएं कि अब तक क्या क्या हुआ, उसके बाद आज फिर जस्टिस अतहर मिनल्ला और दीगर जजेस के रिमार्क्स के बारे में बात करेंगे। देखिए, पहली दफ़ा आपसे जो ये मामला है 6 जजेस का, ये आपने देखा होगा कि इन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को इन्होंने ख़त लिखा कि एग्जीक्यूटिव एजेंसी की तरफ से इंटरफेरेंस होती है, तो हमें क्या करना चाहिए, रहनुमाई करें। उसके बाद जो है वो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने एग्जीक्यूटिव के हेड यानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मुलाकात की। उसके बाद ये हुआ कि इंक्वायरी कमीशन बना। इंक्वायरी कमीशन के हेड ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी ये इसका हल इंक्वायरी कमीशन नहीं है, सुप्रीम कोर्ट। अब सुप्रीम कोर्ट इस मामले को सो मोटो लिया, लेकिन जस्टिस काजी फायद ईसा वही है। तो आज उनकी नमाज से भी लगा कि वो नहीं चाह रहे कि इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट कोई इस तरह की डायरेक्शन दे जो हमारे रियासती इदारों के हवाले से कोई ठीक ना हो। वो कह रहे हैं कि हाई कोर्ट खुद ही करे इस मामला को, हमें सुप्रीम कोर्ट को कोई किसी किस्म की डायरेक्शन नहीं देनी। तो जो अतहर मिनल्ला है वो इस मामले को चाह रहे हैं कि हमें कोई डेटर्स क्रिएट करना है, हमें किसी को सज़ा नहीं देनी, लेकिन फ्यूचर के लिए कम अज़ कम जजेस को हरासमेंट रोकी जाए, इंटिमिडेशन होगी। लेकिन ये तकसीम है सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में। पिछले प्रपोजल बार की तरफ से ली गई है, तो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं वो जस्टिस काजी फायद ईसा के मकसद की तायीद और एंडोर्समेंट कर रहे हैं ज़्यादातर। जो प्रोफेशनल ग्रुप है जिसमें लाहौर हाई कोर्ट बार है वो इन 6 जजेस को फुली सपोर्ट कर रहे हैं, और वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में डेटर क्रिएट करे। तो वकीलों में भी तकसीम है, जजों में भी तकसीम है। इसका फ़ायदा हुकूमत को होगा और हो रहा है कि इतना बड़ा एक स्कैंडल या जो चीज़ आई, हुकूमत को कोई मसला नहीं है। वजह यह है कि वो दफ़ा हुकूमत के बजाय आपस में ही जजेस एक दूसरे के साथ कर रहे हैं। हुकूमत को इस मामले में क्या करना चाहिए? मलिक साहब, ऐसा नहीं लग रहा कि क्या हाई कोर्ट के जजेस इस तमाम मामले में उन्हें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अकेले छोड़ दिया है, या हुकूमत की तो हम बात नहीं करेंगे, ज़ाहिर जो उनका पेरेंट डिपार्टमेंट है, जो उनका ऊपर हाथ रखने वाला है, बड़ा है, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। ऐसे तमाम मामलात में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दीगर हाई कोर्ट के जजेस को अकेले छोड़ देना, पेशावर हाई कोर्ट के जजेस कहते हैं कि उन्हें अफगानिस्तान से कॉल्स आती हैं, कुछ लाहौर हाई कोर्ट के जजेस, सिंध हाई कोर्ट के, तो उन्हें इस मामले में अकेले छोड़ दीजिए, अजीब सी बात नहीं ना करेंगे। देखिए, जस्टिस काजी फायद ईसा जो है वो उनका एक नया डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है। वो इस मामले में जो है वो इस मामले को और तरीके से देख रहे हैं। वो बज़ाहिर ये लग रहा है कि इस मामले में एग्जीक्यूटिव के साथ खड़े हैं, तासुर ये मिल रहा है, और जिसका फ़ायदा एग्जीक्यूटिव को होगा। क्यों वो खड़े हैं, क्या वजह है, क्या उनकी ज़हन में है? लोग कॉन्स्टिट्यूशन पैकेज की भी बातें कर रहे हैं कि क्या कोई पैकेज आ रहा है जिसकी चीफ जस्टिस का जो 3 साल कर रहे हैं। कुछ कह रहे हैं सारे जजेस की उम्र जो है वो रिटायरमेंट एज जो है 65 से 68 कर दी जाए, सारे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जजेस की 3 साल बढ़ा दी जाए, खामोशी रहे। असल मकसद ये है, देखें, जो जस्टिस काजी फायद ईसा की सोच है ना PTI के मामले में कि 9 मई को वो बड़ा, कल भी 5 दफ़ा उन्होंने जिक्र किया कोयटा कमीशन, तो उसमें फैज़ाबाद धरना कमीशन में कि अगर ये जजमेंट इम्प्लीमेंट हो जाती मेरी तो 9 मई ना होता, 9 मई ना होता। तो ये बात हमारे मुख्तदार हल्कों के भी दिल के करीब है। काजी साहब की उस चीज़ को है। इसी तरह जो है वो दूसरा मामला है सोशल मीडिया को वो भी समझते हैं कि हमें रेगुलेट करें। आज आपने जस्टिस काजी फायद ईसा के रिमार्क भी देखे, बार के भी देखे, वो भी एक पेज में। तो ये इस वक्त सिलसिला चल रहा है जो मेरा ख्याल है कि तकसीम है, तकसीम अब देखते हैं कि इस मामले को कैसे लेके जाया जाता है। बज़ाहिर ये लग रहा है कि अदलिया में कि 6 जजेस या इंटरफेरेंस है एजेंसी की, इसको हैंडल करने के लिए मामलात में जजेस में तकसीम है।
जस्टिस काजी फैसा खुश नहीं है छः जजेस के लेटर पे, और ये समझ आ रही है। मलिक साहब, क्या लीनियंसी जो है चीफ जस्टिस की या दीगर जजेस की टुवर्ड्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस और इस लेटर के हवाले, क्या आपने जो अब पॉइंट आउट किया कि क्या वही वजह है कि जो एक्सटेंशन वाले मामला हैं उसकी वजह से लीनियंट है और इसके ऊपर कोई कार्रवाई से गुरेज? देखिए, एक होता है पॉइंट ऑफ व्यू, क्या पता काजी फैसा साहब ذاتی طور پہ سمجھ لو کہ یہ جو پالیٹکس ہے پی ٹی آئی کی ملک کے لیے نقصان ہے، آئین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں، ان کی اپنی سوچ بھی ہو سکتی ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی وہ ہو سکتا ہے۔ ثاقب نثار صاحب کی سوچ تھی اور آصف سعید خسرو کی کہ اگر ملک کو چلانا ہے تو شریف فیملی اور ان کرپٹ سیاستدانوں سے جان چھڑانی ہے، تو یہ ایک سوچ بھی ہو سکتی ہے، کوئی ضروری نہیں ہوتا۔ تو وہ اس سوچ میں اس کا فائدہ ہو رہا ہے ایگزیکٹو اور قاضی فیصل ایک پیج پہ، اسی وجہ سے بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ایگزیکٹو بھی چاہتی ہے کہ قاضی فیصل 2 سال رہے۔ آپ دیکھیں صحافیوں کا معاملہ ہو تو صحافیوں کو جو نوٹس کیے گئے ایف آئی اے کی طرف سے، صحافیوں کو پابندی ایون ہمارے 270 کو رکھا گیا، وجہ کیا تھی کہ کیونکہ جوڈیشری کی ایک بڑی بیکنگ تھی، سی آئی ڈی بنی اور جو بھی، تو یہ جو اس وقت صورتحال ہے۔ لیکن مجھے جو لگ رہا ہے جس طریقے سے 6 ججز نے خط لکھا ہے، اس کے بعد ہائی کورٹ میں جو بات آئی ہے کہ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، انہوں نے اپنی نماز یعنی کہا کہ جی یہ اوپن سیکرٹ ہے، تو اس کا فائدہ تو پی ٹی آئی کو ہو رہا ہے۔ جسٹس قاضی فیصل بے شک اپنی جگہ کھڑے رہے ہیں، لیکن اتنی تعداد میں ججز وہ اس چیز کی گواہی دے رہے ہیں جو پی ٹی آئی کے لیے فائدہ ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی آئی اس پورے چیز سے وہ فائدہ اٹھا رہی ہے کہ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو اب 2 فرنٹ کا سامنا ہے، ایک طرف پی ٹی آئی ہے، ایک طرف یہ ججز ہیں، اس نے جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے معاملات میں انٹرفیئرنس ہو رہی ہے۔ اب یہ 2 معاملات کو کیسے ہینڈل کیا جائے گا، جو اصل چیز ہے۔ صاحب، پچھلی سماعت میں یہ کہا گیا تھا مختلف ججوں کی جانب سے کہ اب ایک جج جو کہ ضمیر کے مطابق فیصلہ نہیں دے سکتا، کوئی دباؤ نہیں دے سکتا، اسے گھر چلے جانا چاہیے، سیٹ پر بیٹھنے کا اختیار نہیں۔ چیف جسٹس صاحب نے بھی یہ کہا تھا، اس قسم کی آئندہ کوئی جرات کرے گا کوئی جج اس قسم کی بات کرنے میں کہ اپنا معاملہ مداخلت کا اپنے سپیریئر جوڈیشری کے ساتھ بتائے؟ دیکھیں وہی نا، قاضی صاحب پورا وہ اس معاملے میں وہ نہیں، وہ اس معاملے میں کچھ نہیں، تو ایسا لگ رہا ہے کہ پرائمری پارٹی وہ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ میرے خلاف کوئی سازش ہوئی ججز کے خط میں، تو یہ ایک معاملہ ہے جو تو انکوائری اب جو کمیشن تھا دیکھیں، انکوائری میرا خیال ہے کہ انکوائری سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فیصل اپنے معاملے میں دیکھیں، انکوائری کمیشن ان کی فیض آباد کی ججمنٹ ہے، 2 فارمر آئی جی کی کمیشن انہوں نے بھی آبجیکشن نہیں کیا، ان کو بنایا، انہوں نے اس فیصلے کو اڑا دیا، انہوں نے اس فیصلے کو ہی فارغ کر دیا۔ تو جب چیف جسٹس اپنے فیصلے پہ ہی نگیٹ کروا دے تو نیچے 6 ججز کی کیا گارنٹی ہے کہ انکوائری اگر کروائی جائے تو وہ اپنے معاملات میں شروع ہوں گے؟ بڑا مشکل ہے، بہتر ہے کہ انکوائری کسی کے مفاد میں نہیں ہے، آگے چلا جائے۔ جسٹس اطہر منلہ اور چیف جسٹس کے درمیان آج کچھ دیکھیں یہ بڑے عرصے سے چیزیں چل رہی ہیں۔ قاضی فیصل صاحب 6 ججز کے معاملے میں ان کی پوزیشن ڈفرینٹ ہے، اور اطہر منلہ صاحب ان ججز کے ساتھ کھڑے ہیں، ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ تو ان کی ڈفرینس آف اوپینین آ رہا ہے، اور قاضی صاحب اوپنلی بات، حالانکہ ان کو ہیڈ کے طور پہ ذرا چیزوں کو بڑے طریقے سے بیلنس ہو کے چلانا چاہیے، لیکن نہیں چلا رہے۔ کب تک کیس کا فیصلہ غیر معینہ مدت تک سماعت ہوئی، تو اس سے کیا لگتا ہے آپ کو کہ عدالت کو سنجیدہ نظر نہیں آ رہی ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ یہ معاملہ اب لمبا ایسے ہی چلے گا، فیصلہ نہیں آئے گا، لیکن سب کو موقع مل جائے گا چیزوں کو مینیج کرنے کا، دیکھتے ہیں کہ کون اچھا مینیج کرتا ہے۔ جی، حساد ملک صاحب کا ایک دبنگ قسم کا تجزیہ آپ نے سنا ہے کہ کیا صورتحال اس وقت عدالت میں جو آج سماعت ہوئی ہے، اہم ترین سماعت ہوئی ہے، اور یہی بتایا گیا ہے حساد ملک صاحب کی جانب سے کہ اس وقت ججوں میں تقسیم نظر آتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے 25 مارچ کو خط لکھا تھا، اور ان کے اوپر جو مداخلت تھی، ان کے اوپر جو دباؤ تھا، اس کے حوالے سے تمام تر مختلف اسپیکٹس کے اوپر آج گفتگو ہوئی ہے، کافی ریمارکس آئے ہیں، سخت ریمارکس بھی آئے ہیں، جسٹس اطہر منلہ کی جانب سے بھی آئے ہیں، اور حساد ملک صاحب کا بھی یہی کہنا تھا کہ بظاہر چیف جسٹس آف پاکستان اس خط سے ناخوش نظر آتے ہیں اور کچھ زیادہ سنجیدگی نہیں ہے، یہ معاملہ ایسا ہے اور ایسا ہی چلتا رہے گا، اور انکوائری وغیرہ بھی نہیں ہوگی، جس کی وجہ سے آج اس اہم ترین کیس کی سماعت جو ہے وہ غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، اور آئندہ بلاگ میں مزید اہم امور کے اوپر گفتگو کریں گے۔ والسلام۔